प्रोफेसर साहब ये बताइए कि जैसे कि डॉक्टर मुनव्वर साहब बता रहे हैं कि इंडिया जो है वो उसके पीछे अमेरिका था, जबकि दूसरी जानिब हमने देखा कि इजराइल भी कहीं ना कहीं हाँ पुश्त पनाही कर हाँ रहा था। ये तो इजराइल के क्या स्टेक्स हैं इस खित्ते में, क्योंकि अमेरिका के तो डायरेक्ट स्टेक्स हैं क्योंकि सी पैक को वो नुकसान पहुंचाना चाहता है, इजराइल के क्या स्टेक नजर आ रहे हैं आपको? अच्छा, ऐसा है कि ये जो आप अमेरिका की बात कर रहे हैं, उनके सिर्फ सी पैक नहीं जी बल्कि डोनाल्ड ट्रंप इज़ अ डील मेकर। तो क्वाइट पॉसिबल कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले नशरियात में कहा था और उससे पहले बाकी चैनल्स पे भी मैं कह चुका हूँ कि ये F-35 की डील है और अल्टीमेट अभी आगे चलकर हिंदुस्तानी कौम को पता लगेगा कि ये जंग इनको कितने में पड़ी है, नंबर वन। नंबर टू, जब आप इसराइल की बात करते हैं तो पाकिस्तान वो वाहिद मुल्कों में से एक है, शायद चंद एक मुल्क और हैं, बांग्लादेश भी है उसके अंदर, जिन्होंने इसराइल को तस्लीम नहीं किया हुआ। और पाकिस्तान के अवाम के साथ जो इसराइल की नफ़रत है वो आपको खुलकर नज़र आती है कि जो इसराइली ड्रोन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हुए हैं उनके ऑपरेटर आई बिलीव कि वो हिंदुस्तान में बैठ के ऑपरेट कर रहे थे। तो ये पक्की बात है कि जो यहूद का गठजोड़ है वो हनूद के साथ, वो पाकिस्तानी कौम के ख़िलाफ़ इसीलिए है कि हम उनको नहीं मानते और हम बाकी सारी दुनिया एक तरफ खड़ी हो जाए, इसराइल को मानने के अंदर पाकिस्तान एक आखिरी मुल्क होगा। इसी वजह से उस नफ़रत के अंदर वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हिंदुस्तान का साथ दे रहे हैं। सर, ये तो बाबाए कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा था कि हम इज़राइल को नहीं मानेंगे, और मेरा ख़्याल है जब तक पाकिस्तान कायम है हम इस हवाले से जो है वो उसको मानने से इनकार ही करेंगे। इस वक्त ये बताएं कि भारत का जितना नुकसान हुआ है और जिस तरह इस जंग को ख़त्म किया गया है, अमरीकी सदर फौरी आ गए हैं इस दौरान, तो ये टाइमिंग कितनी मैटर करती है? ये टाइमिंग बहुत मैटर करती है। मैंने अभी दोपहर वाली नशरियात के अंदर कहा था कि अगर ये डी एस्केलेट नहीं होती सिचुएशन तो क्वाइट पॉसिबल, चूँकि आप एक छोटा मुल्क हैं और आपको पता है कि अगर इंडिया किसी जंगी जुनून में सिचुएशन उस हद तक ले जाता है कि एटॉमिक वॉरफेयर तक बात आ जाए, और पाकिस्तान के में सुना जा रहा था कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल जो है वो दोबारा बैठ रही है किसी बड़े फैसले के लिए, तो ये टाइमिंग बड़ी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि दोनों मुल्कों ने अपने अपने जो उधर सियासी मकासद और यहाँ वाले अपनी जो हमारी सेल्फ रिस्पेक्ट थी और जो हमारा जैसे कहते हैं कि हमारी सरहदें जो हैं उनको वायलेट किया गया था और आवाम के ऊपर बम्बारमेंट की गई थी या मिसाइल मारे गए थे, तो हमारा इस डेटरेंस को कायम रखने के लिए जो ज़रूरी था वो हम कर चुके हुए थे। तो ऐसे में अगर इंटरनेशनल पावर्स इंटरवीन नहीं करती थी तो जंग ज़्यादा एस्केलेट हो सकती थी। और पिछली कई नशरियात के अंदर हम लोग ये सारे ये कह चुके हैं कि हिंदुस्तान की इकॉनमी ये बर्दाश्त नहीं कर सकती थी, 3 दिन से ज़्यादा पॉसिबल नहीं था। तो आज तीसरा दिन है, आप खुद देख लें कि एक दिन उन्होंने अटैक किया, अगले दिन क्या उसे कहते हैं पता लग गया कि उनके राफेल और बाकी चीज़ें हमने जो है ना वो उसको ड्रोन्स को सारा बर्बाद कर दिया। दूसरे दिन क्या उसे कहते हैं जब पाकिस्तान ने अटैक किया तो एक ही दिन लगा, शायद आधा दिन लगा होगा कि हिंदुस्तान ने भी और बाकी दुनिया को भी ये रियलाइज़ हो गया कि हमने पाकिस्तान को अंडर एस्टिमेट किया है। पाकिस्तान उस चीज़ से और उस कैपेसिटी और कैपेबिलिटी से बहुत आगे है जो हम का सोच रहे हैं। तो पाकिस्तान के बारे में ये है कि चूँकि 70 साल में हमने अपने दिफा के ऊपर अपना पेट काट कर खर्च किया है, तो आज वो नज़र आ रहा है। वो लोग जो कहते थे कि जी पाकिस्तान अपने दिफा पे बहुत खर्च करता है, आज उनको पता लग गया होगा कि फ़लस्तीन और इसराइल और यूक्रेन और रशिया वाला जो कंपैरिजन भारत करके बैठा हुआ था, मिस कैलकुलेशन, वो गलत साबित हो गया। और ये ज़रूरी था, बहुत ज़रूरी था, ये राइट टाइम के ऊपर इंटरवीन किया है और बैनुल अक़वामी तौर पर अमेरिका ने वो रोल प्ले किया है जो उसको करना चाहिए। तो वो अलग बात है कि इसके आगे क्या फ़ायदे अमेरिका को होंगे, वो किसी और टाइम पे हम बात कर लेंगे। डॉक्टर मुनव्वर साहब, आप ये बताएं कि पहले भी मैंने एक सवाल किया था कि टेबल टॉक पर कौन से ऐसे मामलात हैं जिस पर हम बात करेंगे। अभी ये जंग तो रुक गई है, लेकिन दूसरी जानिब जो इंडिया है उसकी जानिब से सिंतास मुआहदे को रोका गया है। आप क्या समझते हैं कि इसके बाद वो उसकी मअतली को ख़त्म कर देगा या अब ये कहीं नज़ करास है? नहीं, वो उसको मुअत्तल नहीं कर सकता, उसकी गारंटी वर्ल्ड बैंक की है। अलबत्ता वो इस किस्म की अब वो पुरानी जो हठधर्मियाँ हैं
کہ پانی میں کبھی رکاوٹ ڈال دی، کبھی اس کے اوپر کوئی اور ڈیم بنا لیا. تو سر یہ بھی تو اگر دیکھا جائے تو یہ بھی تو خلاف ورزی ہے نا؟ نہیں دیکھیں، اس میں برادر بات یہ ہے کہ انٹرنیشنل لا میں نا ایک ہی لا ہے کہ کوئی لا نہیں ہوتا، مائٹ از رائٹ چلتا ہے. جو تگڑا ہوگا اس کی مرضی چلے گی. وہ ایشو جس طرح آپ نے پہلے بھی کہا تھا پہلی دوپہر والی نشریات میں، تو اس وقت بھی میں نے آپ کو کہا تھا کہ انڈس واٹر ٹریٹی پر گفتگو ہو سکتی تھی، لیکن اب چونکہ یہ انٹرنیشنل انٹرونشن ظاہر ہے امریکہ بگ باس نے کی ہے یا جو گفتگو ہوئی ہے، تو فوری طور پہ جو ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ سیز فائر ہوا ہے. تو وہ ایشو، ہاں یہ ضرور آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ اب انڈین وہ جو پانی روکنے والا جو کام یا تو بالکل باز آ جائیں گے یا ہو سکتا ہے کہ وہاں پر شرارت جو ہے اس کو بڑھائیں گے. سر آپ نے ابھی کہا کہ مائٹی از رائٹ، مائٹ از رائٹ. تو آپ کو ابھی لگتا ہے کہ جس طرح ہم نے جواب دیا ہے تو کیا ابھی بھی انڈیا یہ سمجھتا ہے کہ وہ مائٹی ہے؟ کیونکہ اگر وہ ڈیم بنائیں گے اور ہمارا پانی روکتے ہیں تو کیا ہم ان پر اس حوالے سے بات چیت جو انٹرنیشنل فورم پر تو کریں گے، تو کیا ہم اس حوالے سے کوئی اقدام نہیں اٹھا سکیں گے؟ سوال یہ ہوتا ہے کہ انٹرنیشنل فورم جو ہوتے ہیں نا ان کے متعلق کہا جاتا ہے کہ لک بزی ڈو نتھنگ، اور ڈبیٹنگ پلیٹ فارم ہوتے ہیں. تو اس میں نے کہا کہ اس پر کو بہت اچھی ہے بڑی امید جو فوری طور پہ کرنا ہے وہ خوش فہمی ہو سکتی ہے. تو اس کو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اب اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ انڈر دا ٹیبل یا بیہائنڈ دا ڈورز انڈینز کو اس چیز پر فورس کیا جائے یا کہا جائے کہ وہ، کیونکہ ایک اس میں ایشو اور بھی ہے کہ یہ اگر میرا ہاتھ جو ہے یہ انڈیا ہے نا، تو یہاں پر ان کا سب سے بڑا دریا ہے برہم پترا، تو اس کے اوپر جو ڈیم ہے وہ چائنیز نے بھی بنانا شروع کر دیا ہے. تو فی الحال جو ابھی ایک سائلنٹ پاور بیٹھی ہوئی ہے نا اس کا نام چائنا ہے. تو وہ پھر دیکھنا ہوگا کہ اب ان فیوچر نیئر فیوچر. تو سر کیا آپ کو یہ لگتا ہے کہ اگر پاکستان کے خلاف سنتاس معاہدہ معطل کیا جاتا ہے، ڈیم بنایا جاتا ہے، پانی روکا جاتا ہے، تو چائنا ہیلپ آؤٹ کرے گا؟ چائنا بھی انڈیا کا پانی روک لے گا؟ چائنا اپنے طریقے سے، میں کہتا ہوں کہ ممکنات اور امکانات کا کھیل ہوتا ہے. ہسٹری کیا کہتی ہے اس حوالے سے کہ اس سے پہلے کہا جاتا تھا کہ پہلے بھی اگر مسائل پیدا ہوتے تھے تو چائنا کی طرف سے ریئیکٹ کیا جاتا تھا سفارتی طور پر یا کسی اور طریقے سے، لیکن اس دفعہ ہم نے چائنا کا کردار بڑا خاموش دیکھا. دیکھیں خاموش ضرور تھا لیکن پریکٹیکل تھا. وہ اب ظاہر ہے کہ اگر آپ کہیں کہ سر کوئی ثبوت ہے تو میں آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ کے پاس بھی کوئی ثبوت نہیں ہے کہ انہوں نے نہیں کیا. نہیں سر، میں اس بات سے ایگری کرتا ہوں کہ انہوں نے، میں ویسے فار آرگیومنٹ ٹھیک ہے. ایشو یہ ہے کہ چائنا کا جو سی پیک کا منصوبہ ہے وہ ڈائریکٹلی، اب دیکھیں نا، ون بیلٹ روڈ انیشیٹو ہو، سی پیک ہو، تو انڈیا واحد اس خطے کا بڑا ملک ہے جو ابھی تک اس کا حصہ نہیں بن رہا. انڈیا کے جو ڈاؤٹس ہیں ان کے پرسپیکٹو پہ چلے جائیں، ایکڈیمک گفتگو کر لیں، تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر سی پیک آپریشنل ہوتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ چائنا کی پوری انوالومنٹ ہو جائے گی پاکستان کے اندر اور وہ ہم پر ڈومینیٹ کر جائیں گے. لیکن دوسری سائیڈ پر جو ورلڈ سٹیج ایک سیٹ ہوئی پڑی ہے نا، اس میں امریکہ گریجولی سلولی بیک فٹ کی طرف جا رہا ہے، اور اسی طرح چائنا پلس آپ رشیا کہہ لیں کہ وہ گریجولی آگے کی طرف آ رہے ہیں. دیکھیں کہنے والے یہ بھی کہتے ہیں کہ ایک طرح سے پاکستان کو یوکرین بنانے کی کوشش بھی کی، بالکل، کہ جی جس طرح سے رشیا نے یورپ کو بے بس کیا. اچھا اس کا کیا کس طرح پتہ چلتا ہے؟ اس دوران جتنا بھی میں نے ویسٹرن میڈیا کو، وہ فرانس کا ہو، جرمنی کا ہو، میں دیکھا نا، تو بڑا کرٹیکل طریقے سے گفتگو کرتے تھے، جس طرح اس میں نا تھوڑا سا ان کو ہوپ نظر آ رہی تھی کہ اچھا جس طرح ہمارے یہاں یوکرین میں ایک ڈسٹربنس ہے، چلو پاکستان بھی ایک الائی ہے چائنا کا، رشیا کا نہ صحیح، تو وہاں پر ڈسٹربنس ہم نے کریٹ کی ہے. تو آپ یہ کہہ لیں کہ ورلڈ تھیٹر کے اندر جو ایک میجر موو کرنے کی کوشش کی گئی وہ وقت سے بہت پہلے اور سوچ سے بہت پہلے، جس طرح کہتے ہیں نا شارٹسٹ لو سٹوری، انڈینز بڑے ماہر ہیں موویز بنانے میں. تو میرا نہیں خیال کہ دنیا کی تاریخ میں اتنی کوئی شارٹ اور میننگ فل وار کوئی اور ہوئی ہوگی.